इब्राहीमी मुनज़्ज़हुन अन शरीकिन फ़ी महासिनिही फजौहरुल हुस्नि फ़ी ग़ैर मुनक़सिमी मौला युसल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल ख़ल्क़ि कुल्लिहिम। हम्द व सलात के बाद अल्लाह जल्ल व अज़्ज़ा के एहसान, इस खालिक़ के कायनात की दी हुई तौफ़ीक़ से मैं और आप ख़त्म कुरान मजीद की महफ़िल के सिलसिले में आज यहाँ पर जमा हैं। अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं कि खालिक़ के कायनात हम सबका आना और कारी साहब का कुरान मजीद तरावी में ख़त्म करना, सुनने वालों का सुनना अपनी बारगाह आलिया में कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद इतनी ला रहे बेहद किताब है। हम सही मानों में ना कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद को समझे नहीं। कुरान बड़ी पावरफुल किताब है, इसकी बड़ी ताकत है, इसका बड़ा मकाम है। अल्लाह कुरान में खुद फरमाता है लौ अंज़लना हाज़ल कुरआन अला जबल, महबूब अगर हम इस कुरान को पहाड़ पर नाजिल कर देते। किस पर? पहाड़ समझते ना कितनी मजबूत चीज़ है, आम नहीं होती है। अगर इसके साथ कोई भारी भरकम चीज़ भी लग जाए ना तो वो टूट कर बिखर जाती है। अल्लाह फरमाता है महबूब अगर हम इस कुरान को किसी पहाड़ पर नाजिल करते लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिआ, आप देखते कि वो पहाड़ टूट फूट कर बिखर जाता। कुरान कितनी ताकत है, कुरान अपने अंदर बड़ी ताकत रखता है, हम इसको समझे तो सही। बुखारी शरीफ की रिवायत है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। आप फरमाते हैं एक मरतबा मस्जिद नबवी के बाहर ख़जानों का ढेर लग गया। रात का वक्त करीब था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हुरैरा आज रात तुमने इस ख़जाने पर पहरा देना है। क्या करना है? आज रात इस पर पहरा देना है। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि मैं पहरा देने के लिए मुकर्रर किया गया। फरमाया रात का कोई वेला हुआ, एक शख्स आया, उसने ना ख़जाने से अपनी झोली भरनी शुरू कर दी, ख़जाने से झोली भरनी शुरू कर दी। अबू हुरैरा फरमाते हैं मैंने जाके उसे पकड़ लिया। मैंने कहा चल तुझे तो सुबह दरबार मुस्तफ़ा में पेश करूँगा। कहता है अबू हुरैरा बात ये है अयाल दार हूँ, काफ़ी सारे बाल बच्चे, मजबूर हुआ हूँ तभी तो यहाँ तक पहुँचा हूँ, मेहरबानी करो छोड़ दो। अबू हुरैरा फरमाते हैं मुझे तरस आया और मैंने उसे छोड़ दिया। कहा कि जब सुबह मैं हुजूर के दरबार में हाजिर हुआ, अभी कोई बातचीत नहीं, रात का वाक़या हुआ, सुबह मैं हुजूर की बारगाह में हाजिर हुआ। जैसे ही हाजिर हुआ हुजूर मेरी तरफ देख कर फरमाने लगे या अबा हुरैरा मा फ़अला असीरुकल बारिहता, अबू हुरैरा और रात वाले चोर का क्या बना, रात वाले चोर का क्या बना। आज तो लोग कहते हैं कि नबी को दीवार के पीछे का इल्म नहीं, इधर का इल्म नहीं, उधर का इल्म नहीं। आज लोगों ने ऐसी ऐसी मशीनरी तैयार कर दी है, टेक्नोलॉजी इतनी फास्ट हो चुकी है कि जनाब ज़मीन के ऊपर रखते हैं तो वो टेक्नोलॉजी, वो इंस्ट्रूमेंट जो आला है वो बताता है कि इस ज़मीन की तह में तेल मौजूद है कि नहीं है। ऐसे आले ईजाद हो गए कि ज़मीन के ऊपर रखें तो वो आला बताता है कि ज़मीन की छाती के अंदर गैस है कि नहीं। ऐसे आले ईजाद हो गए। सिर्फ पहाड़ पर जाकर रखे तो वो आला बताता है इस पहाड़ की छाती में सोना है कि नहीं। जो लोग इस तरह की बातें करते हैं नबी को ये इल्म नहीं, नबी को वो इल्म नहीं, जब इनकी कौम बड़ी होगी ना, टेक्नोलॉजी जब वो पढ़ेगी तो कम से कम इनकी बातें सुनकर इनके मुंह पे थूकेगी एक बार ज़रूर, कहेगी कि एक बंदे की बताई हुई मशीनरी ज़मीन की तह में पड़ा तेल भी बता देती है, गैस भी बता देती है, पहाड़ों की छाती में पड़ा सोना भी बता देती है। तो जिसको अल्लाह ने इमामुल अंबिया बनाकर भेजा, क्या उसे इल्म नहीं दिया? हम सवाल जरूर करेंगे। सुबह पहुंचे, हुजूर ने इरशाद फरमाया मा फ़अला असीरुकल बारिहता, अबू हुरैरा वो रात वाले चोर का क्या बना। अबू हुरैरा अर्ज़ करते हैं, कहते हैं हुजूर उसने बड़ी मिन्नत समाजत की है, मैंने उसे छोड़ दिया। हुजूर ने फरमाया अबू हुरैरा वो झूठा है, आज रात फिर आएगा, आज रात फिर आएगा। अबू हुरैरा फरमाते हैं अब तो मुझे शिद्दत से इंतजार हुआ ना उसका, क्योंकि अब हुजूर ने जो कह दिया था वो आएगा तो यकीन है वो आएगा। आप फरमाते हैं शिद्दत से इंतजार कर रहा था, रात का कोई वेला हुआ, कहा कि फिर आ गया। उसने फिर खजाने से झोली भरनी शुरू। ये मैं किसी की कहानी नहीं सुना रहा, ये हदीस सुना रहा हूँ। उसने फिर झोली भरनी शुरू की, कहा कि झोली भर रहा था, मैंने जाके पकड़ लिया। मैंने कहा चल कल तो छोड़ दिया था, आज तुझे दरबार मुस्तफ़ा में पेश कर। फिर उसने ना बड़े तरले डाले, बड़ी मिन्नत की, कहा अबू हुरैरा मेहरबानी कर। अबू हुरैरा फरमाते हैं फिर मुझे तरस आया, मैंने उसे छोड़ दिया। कहा कि सुबह जब फिर दरबार मुस्तफ़ा में हाजिर हुआ, हुजूर फिर मुस्कुराते हुए इरशाद फरमाने लगे मा फ़अला असीरुकल बारिहता, तो अबू हुरैरा रात वाले चोर का क्या बना।
عرض کرتے ہیں حضور پھر اس نے منت کی بھی چھوڑ دیا. حضور نے فرمایا ابو ہریرہ جھوٹا ہے وہ آج رات پھر آئے گا. آپ فرماتے ہیں آج رات تو بڑی شدت سے انتظار ہوا نا کہ جو 2 مرتبہ مجھے دھوکہ دے کر گیا ہے تو اس کو پکڑ کے دربار مصطفیٰ میں پیش کروں. کہا رات کا کوئی ویلا ہوا وہ پھر آ گیا, جولی بھرنے لگا. آپ فرماتے ہیں میں نے اسے پکڑ لی, میں نے اسے پکڑ کر کہا اب تو نہیں چھوڑنا, اب تو تجھے حضور کے دربار میں پیش کر کے ہی رہوں گا. کہنے لگا ابو ہریرہ پاس میں تجھے ایک بات بتاتا ہوں, اگر وہ بات تمہیں چنگی لگے نا تو مجھے چھوڑ دینا وگرنہ نہ چھوڑنا. کہا بتا. کہا ابو ہریرہ جو بندہ رات کو آیت الکرسی پڑھ کے سوتا ہے نا, کیا جو بندہ رات کو آیت الکرسی پڑھ کے سوتا ہے, کہا کہ ساری رات شیطان اس کے قریب نہیں آتا اور وہ بندہ ساری رات اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے. ابو ہریرہ فرماتے ہیں مجھے واقعی بات بڑی اچھی لگی, میں نے اسے چھوڑ دیا. کہا کہ صبح پھر حضور کے دربار میں حاضر ہوا. حضور فرماتے ہیں ما فعل اسیر البارحہ, ابو ہریرہ وہ رات والے چور کا کیا بنا؟ عرض کرتے ہیں حضور آج رات میں اس نے ایک اچھی بات بتائی ہے, واقعی دل کو لگ گئی ہے, میں نے اسے چھوڑ دی. حضور فرماتے ہیں کیا اس نے بتایا؟ کہا کہ حضور اس نے کہا ہے کہ جو بندہ رات کو آیت الکرسی پڑھ کے سوتا ہے ساری رات شیطان اس کے قریب نہیں آتا, وہ اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے. جب بات سنائی نا تو حضور نے فرمایا ابو ہریرہ بندہ جھوٹا تھا بات سچی کر گئے. بندہ جھوٹا تھا بات سچی کر گئے. اگلی بات قابل غور ہے. حضور نے فرمایا ابو ہریرہ جو پچھلی 3 راتوں سے تیرے پاس آ رہا تھا جانتے وہ کون ہے؟ جانتے ہو وہ کون ہے؟ ابو ہریرہ فرماتے ہیں لا حضور مجھے نہیں پتا. میرے اور آپ کے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابو ہریرہ جو پچھلی 3 راتوں سے مسلسل تیرے پاس آ رہا تھا نا ذالک الشیطان, یہ شیطان خود ہی تھا. اللہ قرآن مجید کی چند آیتوں کی اتنی طاقت ہے کہ اگر ہم رات کو پڑھ کے سو جائیں, یہ وظیفہ بھی ہے, رات کو پڑھ کے سو جائیں شیطان قریب نہیں آئے گا اور اللہ کی حفاظت میں بندہ رہے گا. جس کے ساری رات شیطان قریب نہ آئے اللہ کی حفاظت میں رہے, صبح فجر کے لیے اٹھے گا کہ نہیں اٹھے گا؟ قرآن کی عظمت کو سمجھے, قرآن کی طاقت کو. آخری حدیث چھوٹی سی میں عرض کر دیتا ہوں. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ قرآن مجید حبل اللہ ہے. حبل اللہ کیا ہے؟ حبل اللہ, اللہ کی رسی ہے. فرمایا اس کا ایک سرا بندے کے ہاتھ میں اور دوسرا سرا دست قدرت میں ہے. کسی نے کہا تھا نا میرے دل کی طرف آتے ہیں بہت سے راستے, راہ خلوص سے آنا فاصلہ کم پڑے گا. تو یہ قرب الہی میں جانے کا بالکل شارٹ کٹ راستہ ہے. قرآن کو تھام لیں, قرآن کو حرز جام بنائیں, اس کو پڑھیں, اس کو سمجھیں. انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو دنیا بھی سمجھ جائے گی اور آخرت بھی سمجھ جائے گی. کسی نے بڑی پیاری بات لکھی تھی, پھر اس کو اقبال کی طرف منسوب کر دیا گیا. کہا کہ لکھنا نہیں آتا تو میری جان پڑھا کر, ہو جائے گی تیری مشکل آسان پڑھا کر. پڑھنے کو اگر تجھے کچھ نہ ملے تو چہروں پہ لکھے درد کے عنوان پڑھا کر. لا ریب تیری روح کو تسکین ملے گی تو قرب کے لمحات میں قرآن پڑھا کر. آ جائے گا اقبال تجھے جینے کا کرینہ تو سرور کونین کے فرمان پڑھا کر. اللہ پاک عمل کی توفیق.